But Kamal, in a country like ours, जहाँ पे we are one IMF dependent, two अगर वो अच्छा कमा भी रहे हैं तो already cost of living is very high, और अगर उसमें वो सर्विस भी महंगी आ गई तो उनको बचेगा क्या? और मेरे ज़हन में ये क्वेश्चन भी आ रहा था कि अभी तक तो जो ग्लोबली रिमोट एरियाज़ हैं, अफ्रीकन कंट्रीज़ में स्टारलिंक फॉर एग्जांपल ज़्यादा यूज़ होता है, मेन यूरोपियन हब में नहीं है, तो व्हाई आर वी गोइंग फॉर इट? एक और कॉन्सेप्ट ये भी है कि जो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं हम उनके साथ, वी मस्ट मेक श्योर कि दैट इज़ मेड पब्लिक, बिकॉज उसमें क्या है, उसका ह्यूमन राइट्स से कितना ताल्लुक़ है, उसमें जो फंडामेंटल चीज़ें हैं वो एड्रेस की गई हैं कि नहीं की गई हैं. कई दफ़ा गवर्नमेंट्स बिग बिजनेस और टेक एंटरप्रेन्योर्स के साथ अपने डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स बनाने के लिए भी ऐसा करते हैं. सो डू यू थिंक इट्स गोइंग टू बी दैट ट्रांसपेरेंट? देखिए, ट्रांसपेरेंट तो होना ही चाहिए. हर चीज़ को ट्रांसपेरेंट होना चाहिए. हमारी प्राइवेसी एज ह्यूमन, वी हैव द राइट टू नो कि हमारी प्राइवेसी और जो बाकी इश्यूज़ हैं जो कि हमें कंसर्न करते हैं, हैव दे बीन एड्रेस्ड और नॉट एड्रेस्ड. ठीक है, तो वो तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है. अलबत्ता देखिए, नई टेक्नोलॉजी इनोवेटेबल होती है. उसको पाकिस्तान को कभी भी पीछे नहीं रहना चाहिए. उसको लाने से पाकिस्तान को ज़रूर लाना चाहिए. पाकिस्तान शुड अवेल इट. और जहाँ जहाँ अब जैसे कि मैंने कहा कि इंटरनेट की एक्सेस फाइबर के थ्रू नहीं हो सकती, वहाँ वहाँ स्टारलिंक के थ्रू वो एक्सेस प्रोवाइड की जा सकती है उन बिजनेसेस के लिए या उन इंडिविजुअल्स के लिए जो कि उसे अफोर्ड कर सकते हैं. ओके, लेट्स टॉक अबाउट AI अ बिट, क्योंकि उसके बगैर तो आजकल बात पूरी नहीं होती. जो लोग बात कर रहे हैं इन द वेस्ट, दे थिंक विद इन 5 years AI से ह्यूमन रिसोर्स है उस पर बहुत बड़ा बर्डन आने वाला है. आपको जैसे एक वक्त में हम ऑटोमेटेड गाड़ियों की बात करते थे तो भी एक डिस्कशन चली थी कि फिर व्हाट वुड हैपन टू द ड्राइवर्स फॉर एग्जांपल. अब तो AI तो इतना वाइड है कि क्या उसके बाद ह्यूमन रिप्लेसमेंट हो रही है ये कम्प्लीटली, और अगर हो रही है तो दिस इज़ अनदर रेवोल्यूशन, जिस तरह कभी इंडस्ट्रियल आया था फिर डिजिटल आया एंड ऑल दैट. सो आर देयर एनी थॉट्स बिहाइंड दैट इन द वर्ल्ड कि हमने इसे एड्रेस कैसे करना है? देखिए, ये एक बहुत लंबा टॉपिक है और बहुत एक फ़िलोसॉफ़िकल इस पे एक आर्ग्यूमेंट किया जा सकता है. देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि AI इतनी बड़ी और इतनी डिसरप्टिव रेवोल्यूशन है कि द वे वी वर्क, लिव, प्ले, लर्न इज़ गोइंग टू चेंज फंडामेंटली विद इन 5 years, 2 years, 3 years. अभी ऑलरेडी चेंज हो रहा है. ठीक है, तो वो इट इज़ गोइंग टू फंडामेंटली चेंज. द वर्ल्ड विल लुक क्वाइट डिफरेंट. अच्छा, शॉर्ट टर्म में जो है वो AI will do a certain percent of your job much better than you. Certain percent. You बगैर आपकी फिर भी ज़रूरत होगी AI को ह्यूमन माइंड को तो नहीं बिल्कुल आप रिप्लेस कर सकते ना. ये डिबेटेबल टॉपिक ये मुझे समझ नहीं आता. लाइक इफ यू कम्प्लीटली इरेडिकेट ह्यूमन माइंड एंड यू गो टू अ मशीन ड्रिवन वर्ल्ड, then what kind of a world are we talking about? इंटेलिजेंस को कमोडिटाइज कर रहे हैं. देखिए, कभी पहले ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसा हुआ ही नहीं कि आपने इंटेलिजेंस इटसेल्फ, व्हिच इज द फंडामेंटल बिल्डिंग ब्लॉक, व्हाट सेट्स अस अपार्ट फ्रॉम द एनिमल्स इज आवर इंटेलिजेंस. आपने उस इंटेलिजेंस को ही कमोडिटाइज कर दिया, डेमोक्रेटाइज कर दिया. अब कोई जो इतना वेल टू डू थोड़ा डिमविट बंदा है, वो भी उसके पास भी इंटेलिजेंस का एक्सेस है. पहले जो एक होता था कि हमें इंटेलिजेंस का एक एडवांटेज होता था कि आई एम इंटेलिजेंट सो आई हैव एन एडवांटेज, वो एडवांटेज बहुत जल्द मेरे पास खत्म होने वाला है. लैंग्वेज का एडवांटेज होता था, आपकी कॉग्निटिव एबिलिटीज का, बहुत सारी कंपेटिटिवनेस थी एक. देखिए, जब कैलकुलेटर्स आए थे तो आपके मेंटल मैथ का अगर आपको कोई एडवांटेज तो खत्म हो गया था. एग्जैक्टली, बिकॉज कैलकुलेटर आ गया था. अब आपकी जो अगर मेंटल मैथ आप बहुत जल्दी कर लेते हैं उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि कोई दूसरा बंदा भी कैलकुलेटर पे उतनी जल्दी आंसर कैलकुलेट कर सकता है. तो यही अब आपकी इंटेलिजेंस के साथ भी होने वाला है. राइट. और ये मैं आपको बता दूं कि शॉर्ट टर्म में जो इंसान AI को लेवरेज करना सीख लेगा, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, ये IT से रिलेटेड नहीं है, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो इंजीनियर हो, चाहे वो मीडिया में एंकर हो, चाहे वो रियल एस्टेट एजेंट हो, चाहे वो आर्किटेक्ट हो, चाहे वो सोशल मीडिया मैनेजर हो, चाहे वो कोरियोग्राफर हो, चाहे वो कोई भी फील्ड में हो, अगर वो AI को लेवरेज करना सीख लेगा अपनी फील्ड में, किसी हो सकता है किसी की 10% जॉब, किसी की 15% जॉब, किसी की 40% जॉब AI उससे बहुत बेहतर बहुत जल्दी कर सकती है. तो इसलिए अगर वो AI को लेवरेज करेगा तो वो उन लोगों को तो फौरन रिप्लेस कर देगा जो कि AI को लेवरेज नहीं कर रहे. सबसे पहले जो यू हैव टू कैच अप. एक बात तो डन है कि हर फील्ड में यू हैव टू कैच अप. एग्जैक्टली. सबसे पहले the people who leverage AI are going to replace the people who do not leverage AI. सबसे पहले तो ये होगा.
اس کے بعد کچھ سالوں بعد اے آئی تھنک میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جیسے ہیومن ایوالو ہوئے ہیں نا پہلے کہ ہر بندہ جو ہے nobody used to work for anybody. ہر بندہ, ہم ہنٹر گیدررز ہوتے تھے اور ہر بندہ used to work for themselves. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے ہم وہ پورا سرکل میں آئیں گے کہ یہ جو جب انڈسٹریل ریولوشن آئی, ہائرارکی آئی, باسز بنے, ایک بندے نے ایک بہت بڑی جاب کارپوریٹ ورلڈ آیا, یہ سارا کچھ اے آئی کے بعد سینٹرلائز ہوگا. یہ سارا کچھ اے آئی کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ تتر بتر ہونا شروع ہو جائے گا. اور again in a way it's a new world order that we are going to witness in so many ways. اچھا, اے آئی کے بارے میں ایک چیز جو میں بہت سوچ رہی تھی, ایک سرٹن ایج پہ جا کے ڈیمینشیا ہوتا ہے, ایمنیزیا ہے, الزائمرز ہے, ایوری تھنگ دیٹ ہیز سم تھنگ ٹو ڈو ود دا برین فنکشنز. اگر اسکول کے اسٹوڈنٹس ہی اے آئی سے اپنی اسائنمنٹس کرنا شروع ہو جائیں گے تو کوگنیٹیو ایبلٹیز اینڈ یوزنگ یور اون برین, اس پہ کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں اور لوگ جب میں یہ کہتی ہوں تو مجھ سے ڈس ایگری بھی کرتے ہیں, مگر دیکھیں اب کیلکولیٹر کی ایگزامپل لے لیں نا. اب آپ جو پرانے زمانے کے لوگ تھے, میری نانی اللہ ان کی مغفرت کرے, مجھے یاد ہے کہ وہ ایسے میتھ سمز کرتی تھیں, آپ ان سے کچھ پوچھ لیں وہ آپ کو 1 سیکنڈ میں جواب دے دیتی تھی. ہم نہیں کر سکتے کیونکہ وی ہیو آلویز ریلائڈ آن اے کیلکولیٹر, وی ہیو آلویز بین ڈیپینڈنٹ آن اے کیلکولیٹر. اسی طرح اب ہم اپنی ساری جو ہم پہلے, اگر آپ کو میں کہوں کہ جی یہ پریزنٹیشن بنائیں یا ایک بزنس پلان بنائیں, ایک بہت کمپلیکیٹڈ بزنس میں نے آپ کو دیا, اس پہ بزنس پلان بنائیں, آپ کو ہفتے لگیں گے, آپ سوچیں گی, آپ پورا اس کو اینالائز کریں گی اس کو, مگر آپ چیٹ جی پی ٹی میں پرومپٹ پراپرلی کریں, اس کو بتائیں کہ آپ کے کیا کیا گولز ہیں, اس کو بتائیں کہ آپ کے کیا کیا کنسٹرینٹس ہیں, اس کو بجٹ اپنا بتائیں, اور وہ آپ کو بزنس پلان 4 سیکنڈ میں آپ کو مل جائے گا. سو یو وونٹ نیڈ ٹو یوز یور برین. اب برین بھی جو ہے نا جب آپ یوز کرتے ہیں تو وہ برین بھی ایک مسل ہے. جتنا زیادہ آپ کسی مسل کو ایکسرسائز کرتے ہیں اتنا زیادہ وہ مسل کام کرتا رہتا ہے, کام کرتا ہے, بڑھتا ہے. جب اگر آپ کسی مسل کو ایکسرسائز نہیں کرتے تو وہ مسل ویک ہو جاتا ہے. تو جو مسل کو ایکسرسائز نہیں کرتے ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ان کے لیے تو اے آئی اور نو اے آئی کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ اٹس دا گریٹ ایکولائزر. جو آپ میں اگر کوگنیٹیو ایبلٹیز زیادہ تھیں, آپ زیادہ انٹیلیجنٹ تھے, آپ کا آئی کیو بڑا ہائی تھا, یو ول بیکم ایکول ٹو somebody who knows how to leverage AI but maybe has low IQ. Right. So it would be difficult to even talk to people and analyze what kind of a person you are talking to, because probably they are importing messages from chat GPT. Exactly. میرا خیال ہے کہ دیکھیں جب تک, اور یہ اس لیے ورچوئل سارا آپ ٹاکنگ, مگر اس لیے ہیومن کنیکشن ول بیکم ایکسٹریملی, اور اس کے لیے ایک ڈیلیبریٹ ایفرٹ کرنی پڑے گی. کسی کو جا کے ملنا, کسی کے سامنے بیٹھ کے بات چیت کرنا, یہ بہت امپورٹنٹ ہو جائے گا. اوکے, تھنکنگ آف دیٹ, مائی امپیکٹ میٹر, آپ کی چیریٹی ایپ, اٹس اے ونڈرفل تھنگ. کین یو ایکسپلین دیٹ فار آور ویورس؟ دیکھیں, دا آئیڈیا واز کہ جب بھی کسی بھی سیکٹر کے اندر ٹیکنالوجی آ جاتا ہے, وہ سیکٹر جو ہے وہ ٹرانسفارم ہو جاتا ہے. ٹیکنالوجی اس سیکٹر کو بہت کنوینئنٹ کر دیتا ہے, بہت ایزی کر دیتا ہے, بہت ٹرانسپیرنٹ کر دیتا ہے, شفافیت لے آتا ہے, اور پھر سسٹمیٹکلی اس کے جو مسئلے ہوتے ہیں, جو اس کے وکٹ پرابلمز ہوتے ہیں, کمپلیکیٹڈ پرابلمز ہوتے ہیں, ان کو سسٹمیٹکلی ایڈریس کر کے سالو کر سکتا ہے. رائٹ. تو اسی طرح ہم نے یہ سوچا کہ بھائی جو سوشل فلنتھروپک سیکٹر, جو چیریٹی سیکٹر ہے, اس کے اندر ٹیکنالوجی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. کیونکہ پاکستان میں کتنی چیریٹی ہوتی ہے, دیکھیں بلینز آف ڈالرز کی چیریٹی پاکستان میں ہوتی ہے, مگر پاکستان میں چیریٹی کنزمپٹیو ہے. آپ اس طرح نہیں کرتے کہ ان کی پروڈکٹیو کیپیسٹی بڑھے اور وہ پاورٹی سے باہر نکلیں. تو ہم اس لیے ہم یہ ایپ لے کر آئے ہیں کہ ہم نے سوچا کہ ٹیکنالوجی کو لے کر آئیں اور اس کے اندر جو ہے وہ سسٹمیٹک طریقے سے پاکستان سے پہلے شروع کریں. باقی یہ گلوبل ایپ ہے, ہوگی, اس کو اور بھی دنیا میں ہر ملک میں لے کے جائیں گے, بٹ پاکستان سے شروع کر کے سسٹمیٹکلی پاورٹی کو ایریڈیکیٹ کیا جائے. تو اس ایپ میں ایک تو یہ مارکیٹ پلیس ہے کہ جس میں 100 کے قریب NGOs, جو مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ایک پلیٹ فارم ہے, اٹس اے ڈیجیٹل پلیٹ فارم جس پہ ساری چیریٹیز رجسٹر ہو سکتی ہیں. سو اٹس ون مارکیٹ. یس, اٹس اے مارکیٹ پلیس جس میں آپ کو پاکستان کی بھی 100 سے زائد NGOs ہیں, آپ کو ساری NGOs نظر آ رہی ہیں, ان کے کازز, کیمپینز, پیکس ایک ہی جگہ آپ چوز کر سکتے ہیں, کمپیئر کر سکتے ہیں, اور آپ کسی بھی NGO کو ود اے کلک, آپ دنیا میں کہیں پہ بھی ہوں, یو کین بی ان دی US, کینیڈا, سعودی عربیہ, اور پاکستانی NGOs آپ کو نظر آ رہی ہوں گی, آپ ایک کلک کے تھرو کسی کو بھی کاز میں, کیمپین.